अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम तरक्की मैदान में के साथ मैं हूं मोहम्मद हनीफ, और आज के हमारे इस प्रोग्राम का मकसद है कि आज़ाद कश्मीर की जितनी भी यूनियन काउंसिल्स हैं, जितने भी इलाके हैं, वहाँ पे किस हद तक तरक्की हुई और किस पार्टी ने कितना काम किया और ख़ासकर किस शख्सियत ने उस इलाके के लिए कितनी एफर्ट की। तो इस हवाले से आज हम मौजूद हैं। सराड़ का इलाका है सीरी यहाँ पे, और मेरे साथ जो आज की शख्सियत मौजूद है उनका मैं आपसे तारुफ करवाता चलूँ। मोहम्मद महताब आवान साहब, और मोहम्मद महताब आवान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुजफ्फराबाद के सीनियर नायब सदर हैं, और आज हम इनसे गपशप करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक है आप, शुक्र अल्लाह पाक। आज हमारा विजिट है आपकी यूनियन काउंसिल का, आपके इलाके का। आज हम यहाँ पे देखेंगे कि पीटीआई का एक स्लोगन है तब्दीली, तो वो तब्दीली किस हद तक आई है वो चीज़ हमने नोट करनी है, और साथ में जो आपने इलाके में काम किए हैं उस तरफ हमने जाना है। तो आप हमें कहाँ लेके चल रहे हैं? जी बिल्कुल, ज़रूर आपको इंशाल्लाह तब्दीली यहाँ भी नज़र आएगी। आप पूरा कश्मीर में रहा घूमे होंगे तो हमारी जो यूनियन काउंसिल है इसमें आपको काफ़ी चेंजिंग नज़र आएगी। इससे पहले भी काम होते रहे, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस दफ़ा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर में जो गवर्नमेंट बनी थी उसमें सबसे ज़्यादा तरीकी जो काम हुए हैं तरक्की के, वो उस हवाले से मुजफ्फराबाद की यूनियन काउंसिल में भी बहुत ज़्यादा हुए हैं। ठीक हो गया। तो मैं आपको अभी रोडों का आप कहते हैं तो मैं विजिट करवा देता हूँ। ये तो और भी अच्छा, चलें आ जाएं देख लेते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त हम गाड़ी में बैठ चुके हैं, और महताब आवान साहब हमें किस तरफ लेके जा रहे हैं ये तो आप ही बताएंगे। जी मैं आपको अभी जो हमारे करीब जो रोड है उसको विजिट करवाता हूँ। रोडें तो बहुत सारी हैं। जी जी, मैंने आपको बताया कि यूनियन काउंसिल में इससे पहले कभी भी आज तक तारीख में इतने काम या इतनी रोडें या इतना काम नहीं हुआ जितना इस दौर में हुआ है। तो मैं आपको जो करीब तरीन जो रोड है उसका विजिट करवा देता हूँ जहाँ पे काम लगा हुआ है। इसका क्रेडिट आप किसे देंगे? मतलब जब हुकूमत आज़ाद कश्मीर यहाँ पे बनी, यानी पीटीआई की हुकूमत जब बनी आज़ाद कश्मीर में, तो ये उस दौर में काम हुआ है या उसके बाद जो चौधरी अनवारुल हक साहब का दौर है उस दौर में हुआ? ये थोड़ा सा आप वाजे कर दीजिए। ये कि ये जो काम जितने भी हुए हैं ये जो हमारे एमएलए हैं, अपोजिशन लीडर हैं, ख्वाजा फारूक साहब, उनकी वजह से उनकी एफर्ट से ये हुए। उनकी एफर्ट यानी से इसका क्रेडिट आप पीटीआई को देंगे? बिल्कुल पीटीआई को है। जितने भी ये हैं एमएलए फंड्स जो हैं, जो इससे पहले होता यूं था कि हमेशा एमएलए फंड्स आते जरूर थे हल्कों में, जो सिटी थे वहाँ पे तो लग जाते थे क्योंकि वहाँ पे पूछने वाले लोग थे। देहात का आपको पता है थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है, सियासत का तर्ज अमल भी थोड़ा मुख्तलिफ होता है, तो यहाँ पे कोई पूछता नहीं था। तो इस दफा ये हुआ है ख्वाजा फारूक साहब के दौर में जितने भी तमीर और तरक्की के काम, जितने फंड्स आए हैं वो हमारे गांव में जरूर लगे हैं, यानी वो यूटिलाइज हुए हैं। आप ये कहते हैं कि ऑन ग्राउंड जिस जगह के लिए थे वहाँ यूज हुए। जी जी, अगर ये मिसाल लेने की, अगर एक रोड की स्कीम आती है वो 5 करोड़ की, वो भी लगे। अगर 2 लाख की कोई स्कीम आती है वो भी लगी है, ग्राउंड पे आपको नजर आएगी। अच्छा, ये आपके पास अवामी मुतालबा था जहाँ हम जा रहे हैं, ख्वाह वो डिस्पेंसरी है, हॉस्पिटल है, कोई वाटर सप्लाई की स्कीम है, कोई रास्ता है, कोई फुटपाथ है, सीढ़ियाँ, कुछ भी, ये अवामी मुतालबे पे की हैं या ये आपकी तजवीज़ थी या ख्वाजा फारूक साहब की तजवीज़ थी? ये जरा क्लियर कर दीजिए। ये ऐसा होता है कि हमारा इस दफा एक चीज बड़ी चेंजिंग आई है। अवामी मुतालबात भी थे बाद चीजों की। पहली दफा ये हुआ है कि हमने वो काम किए हैं जो सारे लोगों को फायदा हो, इज्तिमाई काम हो। इससे पहले ये होता था कि फर्द वाहिद के काम तो होते थे, लेकिन इस दफा हमने वो काम किए हैं। मैंने ख्वाजा साहब को खुद तजवीज़ दी है कि हम उस तरफ आए, हम इज्तिमाई काम करें जिससे सारे लोगों को फायदा हो। यानी आप ये बबांगे दोहल कह सकते हैं कि ये आपका कोई पीटीआई का वर्कर, जैसे होता है ना स्पेशल के फलां इलाके में आपका कोई एक बड़ा वर्कर है, आपने उसके घर की हद तक या उसके इलाके की हद तक काम किया, ये नहीं है, बल्कि ये है कि ख्वाह वो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखता है, नून लीग से ताल्लुक रखता है, जमात इस्लामी से या पीटीआई, यानी सब इससे मुस्तफीद हो रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ कि मैं खुद पीटीआई से हूँ, तो मैंने अपना जाती काम कोई भी नहीं करवाया। अभी मैं एक जगह आपको विजिट करवाता हूँ कि वो ऐसी फैमिली है 50 साल से मैं देख रहा हूँ, उनके 1 रुपए का काम नहीं हुआ था। तो जब हमने उनका लिंक बनाया तो उनको खुद यकीन नहीं आ रहा था, सही, उन्हें नहीं पता था कि हमारा लिंक बंद रहा है। तो मैंने उन्हें बताया जी कि हम आपका लिंक कल बनाना शुरू कर रहे हैं। वो बड़े हैरान हुए। अभी अगर वो उधर हुए मौके पर आपको बताएंगे। ऐसे हमने काम किए जो लोगों बिला तफरीक काम किया। हमने ऐसे लोगों के काम किए हैं कि जिसका कोई तस्वर ही नहीं था, जिस फैमिली के आज तक कोई काम हुए ही नहीं थे, वो काम भी हमने किए। अच्छा सर, इसमें एक चीज और क्लियर कीजिएगा। देखें, अब फंड्स तो ऑलमोस्ट हर जगह के लिए तमाम एमएलएज को मिलते हैं। इस इलाके की तरक्की में आप
کی کتنی ایفرٹ ہے جہاں ہم جا رہے ہیں, جو جو یہاں منصوبے لگ گئے, اس میں آپ کی پرسنل ایفرٹ کتنی ہے؟ پرسنل ایفرٹ یہ ہے کہ اس سے پہلے 50 سال گزر گئے ہیں. جی آپ دیکھ رہے ہیں آزاد کشمیر میں 70 جتنے سال بھی ہو گئے ہیں. صحیح. تو اس سے پہلے بھی لوگ آتے تھے, وزیر بھی بنتے تھے, سب یہیں سے الیکشن جیت کے جاتے تھے نا. تو کبھی ایسے کام نہیں ہوئے. اب آپ کو چینجنگ نظر آئے گی, آپ اس کے ایک سروے کر لیں تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا یہ کام اس سے پہلے کیوں نہیں ہوئے. یعنی آپ یہ دعویٰ کریں کہ پی ٹی آئی کے دور حکومت یا پی ٹی آئی کی ایفرٹ سے یہاں اس علاقے میں پچھلے وہ کام جو 50 سالوں میں نہیں ہو سکے وہ اب ہوئے ہیں؟ نہیں ہو سکے, وہ کام اب ہوئے ہیں. تاریخ میں اتنے کام نہیں ہوئے جی جتنے اس دفعہ ہوئے ہیں. پہلے ہم حکومت میں تھے, تھوڑا سا حکومت میں رہے, اس کے بعد جب ہم اپوزیشن میں چلے گئے, اس کے باوجود جتنی بھی روڈز کے کام آ رہے ہیں, جتنے تعمیر و ترقی کے کام آ رہے ہیں, جو ایک ایم ایل اے کا فنڈ ہوتا ہے وہ میں کہتا ہوں کہ اس دفعہ جینوئن لگا ہے. یہ ہم جہاں سے گزرے ہیں, یہ لینکس ہیں, یہ ہم نے خود بنائے ہیں. یہ ان لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ ہمارے گھر کے لینک بن رہے ہیں. آگے ایک میں آپ کو دکھاتا ہوں, مطلب یہ کٹنگ سے لے کے اوپر جو سارا اس کا ورک ہوتا ہے سارا. ہم نے جو چھوٹی سکیمیں تھی جو اکثر لوگ لگاتے نہیں تھے, جو نظر نہیں آتی تھی, وہ سکیمیں بھی اس طرف ایسے ہوئے کہ اگر ایک 2 لاکھ کی سکیم آتی ہے وہ بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ اس سے 10-20 بندوں کو فائدہ ہو, مستفید, یعنی وہ ایک فرد واحد کے لیے نہ رہے یا وہ علاقائی سوچ کے مطابق, وسیع سوچ کے مطابق. سب مجھے ایک اس علاقے کا ایک ایشو جو ہماری نوٹس میں بھی ہے, یہاں پانی کے ایشوز بھی کچھ زیادہ ہیں, تو اس حوالے سے بھی آپ نے کام کیا ہے یہاں پہ؟ پانی کے ایشوز کافی زیادہ ہیں یہاں پر. اس دفعہ تو آپ کو پتہ ہے پورے مظفر آباد میں پانی کا ایشو چل رہا ہے. لیکن پھر بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ کافی حد تک ہم نے پانی کے بور وغیرہ لوگوں کو دیے ہیں. وہ اس طرح دیے ہیں کہ ایک محلے میں اگر 2 کی ضرورت ہے, ہم نے کوشش کی ہے وہاں پہ 3 لگیں کہ ضرورت لوگوں کی پوری ہو. تو اسی طرح جو دوسرا مین جو پائپ لائن ہمارے جو گاؤں ہے, مین گاؤں ہے سراڑ, وہ آ رہی ہے, وہ پچھلے دور میں ہوئی تھی, وہ پانی وہ بھی چل رہے ہیں. ساتھ ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری طرف سے جتنا زیادہ سے زیادہ ہو جائے کہ ہم وہ کام کریں جس سے لوگوں کو فائدہ ہو. اچھا سر, اب آتے ہیں آپ کی ذاتی زندگی کی طرف. مہتاب اعوان صاحب پی ٹی آئی میں ہی کیوں آئے؟ پی ٹی آئی میں مجھے یاد ہے جب 92 کے بعد خان صاحب میں لاہور میں تھا, تو خان صاحب جب چندہ لینے بھی آتے تھے نا, تو اس ٹائم بھی ہم خان صاحب کو پسند کرتے تھے. جب انہوں نے جماعت بنا لی تو ظاہر صاحب تھے, ہمیں ان کا جو طرز سیاست تھا وہ بھی اچھا لگا, ان کا جو سوچ تھی وہ بھی اچھی لگی. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں اس دور میں ایک پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جو میں سمجھتا ہوں میرا لیڈر ہی واحد لیڈر ہے جو حق اور سچ کے راستے پر ہے, جو آپ کو بھی پتہ ہے, پوری دنیا کو پتہ ہے کہ نہ وہ کوئی ڈیل کر رہا ہے, نہ وہ اپنی ذات کے لیے کوئی سوچ رہا ہے, وہ بلکہ اپنے لوگوں کے لیے, اپنے ملک کے لیے سوچ رہا ہے. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی سے بہتر میرے لیے کوئی جماعت نہیں ہے. اچھا, آپ ابھی جہاں سے ہم گزرے ہیں وہ روڈ جو میں آپ کو بتا رہا تھا, لینک کے آگے تقریباً 8-10 فیملی ہیں. چھوٹی سی ہمارے پاس اسکیم آئی تھی, لیکن ہم نے کوشش کی کہ ان کو لینک بنا کے دیں. تو وہ اس سے پہلے ایسی کوئی فیسلٹی ان کے پاس نہیں تھی, تو وہ روڈ پہ چل کے آنا پڑتا تھا. چل کے آنا پڑتا تھا. کوئی مریض ہو تو اس کو اٹھا کے لانا. یہ تو ظاہر ہے, جب روڈ ہی نہیں ہوگی تو کیسے آئیں گے, وہ اٹھا کے ہی آئیں گے. اب جو ہے وہ مریض ان کے گھروں تک ایزیلی جا سکتے ہیں. بہت بڑی بات ہے. تو یہ بھی آپ کے ایم ایل اے فنڈ سے ہوا؟ جی, ایم ایل اے فنڈ سے ہوا. زبردست ہو گیا. اگر خواجہ فاروق صاحب حکومت میں رہ جاتے یا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ رہ جاتی تو پھر تو پہلے بھی ہم نے بہت کوشش کی ہے, پھر تو تاریخ ہی بدل جاتی. اب یہ دیکھیں جہاں سے ہم جا رہے ہیں, گزر رہے ہیں, یہ حلقہ جو ہمارا ہے, یہ جو ہماری یونین کونسل ہے, سٹی سے ہم اتنا قریب ہیں کہ اگر ہم وزیر اعظم ہاؤس جائیں یا اسمبلی ہال جائیں تو مجھے لگتا ہے 5 منٹ لگتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ادھر بہت زیادہ ایشو ہیں. ایک ہمارا جو مین مسئلہ ہے ہمارے روڈز کا ایشو تھا, جب سے یہ بنی تھی دوبارہ کسی نے اس طرف توجہ نہیں دی تھی. اس کے بعد جو دوسرا مین مسئلہ ہے ہمارا لائٹ کا مسئلہ ہے, جو ہر وقت نہیں ہوتی. سٹی میں تو ہوتی ہے, ہم صبح اٹھتے ہیں تو سب سے پہلے ہماری نظر اسمبلی کی طرف پڑتی ہے کہ وہاں پہ لائٹیں جل رہی ہوتی ہیں, راہ کے پاس یعنی اتنا قریب ہے. اتنا قریب ہونے کے بعد ہم بہت ساری چیزوں سے محروم تھے. تو اب ہم کوشش کر رہے ہیں, انشاءاللہ کافی حد تک کام ہو رہا ہے ہمارا. تو یہ جو چیزیں آپ نے, یہ جو مسائل آپ نے گنوائے ہیں, مجھے بتائیں کہ آپ نے اسمبلی کے فلور پہ بھی پی ٹی آئی, اب تو اپوزیشن میں ہیں آپ, تو پی ٹی آئی نے وہاں پہ کوشش کی ہے کہ ان ایشوز کو جو اس علاقے کے ہیں ایڈریس کیا جائے اسمبلی فلور پہ؟ بالکل کیا ہے. خواجہ صاحب نے کئی دفعہ ہم نے یہ جو چیزیں ہیں وہ کی ہیں, ان سے ڈسکس کی ہیں. انہوں نے آگے اسمبلی میں بھی کی ہیں. بہت سارے ہمارے ایسے مسئلے, ہمارے گاؤں کے ایشو تھے جو خواجہ صاحب نے اسمبلی فلور پہ کیے ہیں, اس کو ڈسکس کیے ہیں. تو اس پہ آپ کو رسپانس ملا کوئی گورنمنٹ کی طرف سے؟ گورنمنٹ کی طرف سے تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ پوری آزاد کشمیر میں کیا مل رہا ہے, وہ آپ سب جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں. تو ہم اپنی طرف سے تو چلیں ایسا ڈالنے کی پرائم منسٹر صاحب جو ہیں ان کا تو یہ دعویٰ ہے کہ میرے جو ٹینیور ہے اس میں آزاد کشمیر میں تاریخی کام ہوا ہے. مجھے تو نہیں لگتا. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا. میں اپنے ایم ایل اے کی حد تک کہہ سکتا ہوں کہ جو ایم ایل اے کے فنڈ ہیں وہ ہمیں ضرور ملتے ہیں.
वो हम जरूर लगाते अच्छा, हैं। हुकूमत की तरफ से फंड्स में कोई रुकावट नहीं आई थी, पहले आपको भी पता है ये केस हुआ था, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसी रोडें हमारी हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने बहाल की थी, ये अभी हम जहाँ पे आ गए, ये एक रोड है हमारी 2 किलोमीटर की, तो ये बहुत ज्यादा जरूरी थी, इस वजह से जरूरी थी कि इस रोड से बहुत सारे लोगों को फायदा होगा। तो ये रोड जो है ये कितने मतलब आगे घर हैं जो इससे मुस्तफीद हो रहे हैं? इससे देखें जी, ये जाके लगती है जो हमारा इस इलाके का तारीखी गांव है, जो 1947 से पहले भी था पुटली का गांव, उसको जाके लगती है मेन गांव को। सही। तो अगर एक सफर जो था हमारा 10-12 किलोमीटर का था, वो अब 4 किलोमीटर पे आ गया है। इसकी वजह से वो डिस्टेंस आपका कम हो गया। 12 किलोमीटर की जगह 4 किलोमीटर आ गए, हाफ से ज्यादा कम हो गया, फर्क पड़ गया। इससे पहले ऐसा कोई मंसूबा कुछ भी नहीं था यहाँ पे? नहीं, ये नहीं थे, ये मंसूबे नहीं थे, जितने भी हमारे इस दौर में काम हुए ना, जी वो बहुत सारे। मैं अभी आपको दूसरा भी विजिट करवा देता हूँ, बहुत सारी रोडें ऐसी हैं जो हमारे गांव के लिए बहुत जरूरी थी। अच्छा, अब इस वक्त हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं, जैसे मेहताब साहब ने हमें कहा था कि जहाँ पे इन्होंने ऑन ग्राउंड काम हो रहे हैं, और प्रोग्राम के आगाज में भी मैंने कहा था प्रोग्राम का मकसद ये है कि हम आपको लोकेशन दिखाएं, जगह दिखाएं कि जहाँ पे वाकई में ऑन ग्राउंड काम हुआ है। तो इस वक्त हम यहाँ मौजूद हैं, नीचे उतर के हम देखेंगे और इस मंसूबे के हवाले से इससे कितने लोग मुस्तफीद हो रहे हैं और यहाँ पे क्या काम हो चुका है, क्या बाकी रहता है, इस हवाले से हमें मेहताब साहब आगे बताएंगे। जी मेहताब साहब, इस वक्त हम पहुंच चुके हैं आपके एक मंसूबे पर, और ये बेहतरी पुख्तगी ऑफ लिंक रोड सेरी पदरता अभ्याल 1.75 किलोमीटर, और ख्वाजा फारूक साहब के दस्ते मुबारक से इसकी जो है वो जो है आगाज हुआ है। तो इस मंसूबे के हवाले से थोड़ा सा हमें बताइएगा कि इसकी टोटल कॉस्ट क्या है, इस पे कितना काम हो चुका है, और बाकी काम जो बकाया है उसके हवाले से थोड़ा सा बताइएगा। ये जी, यही मैं आपको दिखाना चाह रहा था, ये एक ऐसा मंसूबा है जिसकी वजह से मुझे लगता है 10 से 20 ऐसे गांव हैं जी, जो हमारी यूनियन काउंसिल की सबसे बड़ी आबादी वाला जो स्टेशन है, पोलिंग स्टेशन है या जो वार्ड है, वो लोग इससे मुस्तफीद होंगे। ठीक हो गया। ठीक है, इस वजह से मैंने पहले आपसे जिक्र किया कि ये जो हमारा सफर था जी, वो तकरीबन था 10 से 12 किलोमीटर का, अब ये 3 से 4 किलोमीटर का हो गया, यानी इतनी आसानी हो चुकी है सब। ये मंसूबा मैंने भी और ख्वाजा साहब को जब हमने बताया तो वो भी समझ रहे थे कि ये वाकई काफी जरूरी ये मंसूबा है जिसका आम लोगों को फायदा होगा। एक तो वक्त की बचत होगी, दूसरा ये कि इन केस अगर कोई इमरजेंसी होती है तो फिल फॉर सिटी के पास या हॉस्पिटल के पास या दीगर कोई इमरजेंसी है तो इजीली लोग वहां पहुंच सकते हैं। ये इसी वजह से ये मंसूबा हमने ये सर होता है ना, हर चीज के पीछे, हर मंसूबे के पीछे एक मास्टरमाइंड होता है जिसको पता होता है कि यहाँ से यहाँ तक अगर ये रोड बन जाएगी तो लोगों को इतनी आसानी होगी। तो ये आइडिया किसका था? ये आइडिया हमारा ही था, मैंने ख्वाजा साहब को बताया था कि ये भी एक जरूरी है, इससे आगे 10 से 12 गांव जो हमारी टीम थी। असल होता यूं है कि जो आपके लोकल जो वोटर होते हैं ना, जो आपकी टीम हर गांव में होती है, ये टीम ने आके मुझसे डिस्कस किया जी कि ये मंसूबा हमने देना है, ये मंसूबा हो तो हमारे गाँव को, हमारे लोगों को बहुत ज्यादा फायदा होगा। फिर ख्वाजा साहब से मैंने डिस्कस किया तो उन्होंने कहा हाँ जी ये जरूरी है, उन्होंने आके बल्कि जगह का विजिट भी किया, तो फिर इस वजह से ये हमने मंसूबा रखा और इसका काम जारी है, आपके सामने नजर आ रहा है। जी, ये मटेरियल भी पड़ा हुआ और आगे कटिंग भी हुई, दीवार भी लगी हुई है। जी, ये वो तो 2 किलोमीटर है। अच्छा माशाल्लाह, वो आगे जाके हम देखते हैं। सर एक और चीज बताइएगा, अक्सर जैसे यहाँ पे आप बतौर पीटीआई वर्कर काम कर रहे हैं, इसी तरह यहाँ पे नून लीग के लोग भी होंगे, पीपल्स पार्टी के लोग भी होंगे, दीगर जमातों के लोग भी होंगे, तो बाज़ औक़ात ये भी होता है कि एक सियासी अदम बर्दाश्त का शिकार भी इंसान हो जाता है। तो इन मंसूबों में जब आप ये काम करवा रहे थे, कोई सियासी मुदाखलत इस तरह का कोई मामला पेश आया? नहीं, असल चक्कर ये है कि हमारे जो गांव के लोग हैं ना, एक तो यहाँ पे एजुकेशन बहुत ज्यादा है जी, और लोगों को इस बात का ये शऊर जरूर है कि यार गांव का या हमारे इलाके का या हमारी रियासत का काम हो रहा है। जी, तो हम लोग ज्यादा, या हम भी आज तक मुझे नहीं याद किसी के साथ इख्तलाफात हुए हों। हमारे सियासी इख्तलाफात जरूर हैं, सियासी इख्तलाफात जरूर हैं, वो तो एक जमहूरियत का हुस्न होता है। हाँ, किसी मंसूबे में किसी में भी हम इख्तलाफात नहीं करते, इस वजह से नहीं करते जिस काम से लोगों को फायदा हो, सही आम लोगों को फायदा हो, तो वो हम उस काम में कभी ना हमने रुकावट डाली है तो ना दूसरे जो वर्कर हैं वो डालते हैं। बहुत अच्छी बात है। अच्छा, आप ये बताइएगा मेहताब साहब कि ये रोड पे मटेरियल पड़ा हुआ है, इसकी कटिंग भी हुई है, दीवार भी लगी हुई है, अब ये जो बकाया काम है ये किस वजह से रुका हुआ है? ये काम लगा हुआ है, आज आपको पता है फ्राइडे जुम्मे का दिन है तो लेबर नहीं होगी, होती है, आगे काम लगा हुआ है, मंसूबा चल रहा है। यानी फंड्स की कोई रुकावट या कोई ऐसा मसला नहीं है जिसकी वजह से काम में कोई रुकावट नहीं? वो हमारी कुछ रोडें थी जिनमें रुकावट थी, जो लगा हुआ था, फंड रुक गया था हमारा। जी, वो हमारे जितने मेंबरान हैं
असम्बली में पीटीआई वाले, उनका फंड रुका था, वो भी केस हमारे हक में हो गए, वो मंसूबे भी अब इंशाल्लाह चल रहे हैं। जी जी। तो ये रोड कितना अरसा, इसका कोई टाइम पीरियड है, कितने अरसे में इसने कंप्लीट हो जाना है? ये असल में थोड़ा सा ये कि ये रोड अभी तक ये मुकम्मल होना चाहिए था लेकिन नहीं हो सका। उसकी वजह ये, एक तो यहाँ पे थोड़ी सी कटिंग मुश्किल थी, पहाड़ी इलाके, जो हमारे ठेकेदार साहब हैं वो लगे हुए हैं काम को, इस वजह से थोड़ा सा ये मंसूबा जो है थोड़ा सा लेट हुआ है। तो अभी इंशाल्लाह 2-4 महीने तक ये जो है ना कंप्लीट हो जाएगा। ठीक हो गया, यानी उसके बाद ये अभी भी मेरे ख्याल में काफी हद तक ये सफर के लायक है, आगे भी होगा। और माशाल्लाह से होता यूं है ना कि पहाड़ी इलाके में बारिश और स्लाइडिंग की वजह से थोड़ा मुश्किल होता है काम करना, तो अभी लगा हुआ है इंशाल्लाह, बारिशें अब रुक गई हैं, तो ये काम मुकम्मल होगा। ये तो आपका एक बड़ा मंसूबा हो गया इस इलाके के लिए। जी। तो इसके अलावा दीगर मंसूबा जात की थोड़ी सी तफसील काइंडली बता दीजिए। मैं आपको बताता चलूं, सिर्फ एक मंसूबा ये नहीं है। जी। अगर 20 किलोमीटर रोडें एमएलए के फंड में आती हैं ना, तो 20 में से मेरा ख्याल है 6-7 किलोमीटर रोडें हमारी यूनियन काउंसिल में बनती हैं। उसकी वजह ये है कि एक तो ख्वाहिश साहब की जो हमारे लीडर, उनकी तवज्जो भी है हमारे गाँव की तरफ, लोगों की परेशानियों को उनको इल्म भी है। दूसरा, सिटी में आपको पता है इतनी ज्यादा रोडों की जरूरत नहीं होती। जी जी जी, ठीक है, लेकिन हमारे जो पहाड़ी इलाके गांव हैं उनमें ज्यादा जरूरी होती है रोडें। और इसी चीज को एक लीडर जब इस चीज को समझते हैं तो वो तवज्जो करता है यार कि किस जगह पे लोगों को ज्यादा जरूरत है ये चीजें। ठीक हो गया। तो हमारे इलाके में बहुत सारे मंसूबे ऐसे लगे हुए हैं, मेरा ख्याल है 8 से 10 रोडें हैं जिन पे अभी भी काम चल रहा है, जो कुछ कंप्लीट हो गई हैं। ये आप ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ जो है आपकी एफर्ट से, ख्वाजा फारूक साहब की एफर्ट से और पीटीआई की वजह से हो रहा है? मेरी एफर्ट, मेरी पूरी टीम की एफर्ट, जितने हमारे यहाँ पे लोग हैं पीटीआई की, सब की एफर्ट है तो ये काम हो रहे हैं। ठीक। तो ये जो हमारी जितनी भी टीम है अल्हम्दुलिल्लाह, जो हम एक दफा आपस में मशवरा कर लें या तय कर लें, उससे दूसरा नहीं होता ना, हमारे अंदर कोई इख्तलाफात होते हैं यार ये हो वो ना हो, हम मिल के करते हैं सब कुछ। तो इसी वजह से शायद यही वजह है कि हमारी यूनियन काउंसिल में ज्यादा काम लगे हुए हैं। ठीक हो गया, कि हम सब मिल के अपने इलाके के बारे में सोचते हैं। ये जो मंसूबा आपको बता रहा था, ये आपको यहाँ से नजर आ रहा होगा कि देखें काफी दूर तक आपको कटिंग नजर आ रही है। जी माशाल्लाह, काफी ऊपर, और दीवारें भी बन गई हैं। अब सिर्फ इस पे जो है वो कंक्रीट पड़ेगी, जी जी, जहाँ पे जरूरत है और जहाँ पे इसका लुक पड़ेगी और ये रोड तैयार होगी माशाल्लाह। तो ये वजह थोड़ा सा, ये मंसूबे, बाकी मंसूबे तैयार हैं, ये लेट होने की वजह ये आपको नजर आ रहा होगा कितनी मुश्किल जगह है, यहाँ से कटिंग हो रही है। और दूसरा, इस दफा सीजन भी काफी हार्ड रहा है। जी जी, तो उम्मीद करते हैं कि अगले हमारे विजिट से ये कंप्लीट हो इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो सर, मैं एक और जो पीटीआई का एक बहुत बड़ा इकदाम था बल्दियाती इलेक्शन, और आपने भी माशाल्लाह हिस्सा लिया डिस्ट्रिक्ट काउंसलर के लिए, डिस्ट्रिक्ट मेंबर के लिए, ठीक है। और ये हमारे सुनने में आया कि बहुत कम मार्जिन से आप जो है आपको फतह नहीं मिली, लेकिन उसके बावजूद आपने काम किया इलाके में। तो क्या वजह बनी शिकस्त की? असल वजह ये है कि इस दफ़ा जो एक तो ये तो क्रेडिट जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि आज़ाद कश्मीर में 32 साल बाद बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं। हमें खुद नहीं यकीन था, हमें पता ही नहीं था ये होंगे या नहीं होंगे। 10 दिन पहले हमें पता चला जी कंफर्म ये इलेक्शन हो रहे हैं। जो बाकी मार्जिन की बात है, मेरी जो यूनियन काउंसिल है इसमें टोटल 8 वार्ड हैं। 8 वार्डों में से 5 वार्डें मैं जीता था और 1 वार्ड आजाद उम्मीदवार जीता था। जो मेरे मुखालिफ उम्मीदवार थे वो 2 वार्डें जीते थे। मेरा जो मेन इशू बना था वो ये भी था कि हम दोनों, मैं और मेरा कजन है, वो पीपल्स पार्टी के टिकट पे आ गए। हम एक फैमिली के 2 बंदे। अच्छा, आपके वोट जो है वो तकसीम हो गए जिसकी वजह। अच्छा, लेकिन उसके बाद ये होता है ना, जब कोई हारा हुआ कैंडिडेट होता है उसमें वो जज्बा नहीं रहता, वो कहता है यार मुझे लोगों ने वोट ही नहीं दिया, मैं क्यों काम करूं। तो आपने क्यों काम किया फिर? नहीं, ये तो आप हमारे गाँव का या हमारी यूनियन काउंसिल का सर्वे करेंगे तो आपको अंदाजा होगा, हमने पहले से ज्यादा किया है। सही, पहले से ज्यादा लोगों से रब्ता हुआ है, जिनसे बने हैं वो खत्म नहीं किया बल्कि उसको बढ़ाई है। सही है, यानी आपकी हिम्मत वहाँ पे उस जवाब नहीं दिया, नहीं, आपने मजीद जज्बे के साथ, हम इस जज्बे के साथ आए थे कि हम अपने गांव के लिए, अपने इलाके के लिए, अपनी रियासत के लिए इसे इकदाम करेंगे, तो उसी वजह से आए, इंशाल्लाह वो करते रहेंगे। अच्छा, एक बतौर आप सीनियर नायब सदर हैं जिला मुजफ्फराबाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिला मुजफ्फराबाद के, और ख्वाजा साहब यहीं से मुजफ्फराबाद से जीते हैं, और मुजफ्फराबाद की सारी जो आवाम है उस पे उनका हक है ख्वाजा फारूक साहब पे। लेकिन बहुत सारे एरियाज हैं, आप चूंकि सीनियर नायब सदर हैं, आप अपने इलाके से हट के भी, सिटी का बड़ा एरिया है वहाँ पे भी, तो दीगर इलाकों में आप कुछ इलाके ऐसे हैं, बल्कि बहुत सारी जगहों पे हमने विजिट भी किया, वहाँ पे कुछ लोग खफा हैं कि ख्वाजा फारूक साहब जो हैं वो उस तरह शहर में तवज्जो नहीं दे रहे, क्योंकि अब इस वक्त भले वो अपोजिशन लीडर हैं लेकिन वोट तो मुजफ्फराबाद से लेके वो जीते।
اصل وجہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے اپوزیشن جو ہوتی تھی اس سے پہلے اسمبلی میں ان کی اتنی تعداد ہوتی تھی کہ وہ اجلاس بلاتے تھے. اب پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کا آزاد کشمیر میں یہ حال ہے کہ ہمارے پاس 5 یا 6 سیٹیں ہمارے پاس. ہم تو اتنا بھی نہیں ہے کہ اجلاس بلا سکیں. جب تک آپ اجلاس نہیں بلائیں گے, آپ وہ چیز اسمبلی میں ڈسکس نہیں کریں گے کہ یار میرے شہر کو, میرے حلقے کو یہ چیزیں ضرورت ہیں, آپ کیسے گورنمنٹ سے لے سکتے ہیں؟ اس کی مین وجہ یہ بھی ہے. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں, میں تو یہ سمجھتا ہوں, آپ کو پتہ ہے 5 اگست کے حوالے سے ہم تیاریوں پہ لگے ہوئے ہیں. 3-4 دن پہلے ہمارا مظفر آباد میں کنونشن تھا, تو اسے دیکھ کے میرا خیال ہے مظفر آباد کے بہت سارے لوگوں کو پتہ چل گیا کہ پی ٹی آئی ابھی موجود ہے اور پہلے سے زیادہ ہے. یہ لوگوں کے یہ جو جب الیکشن ہوگا تو پتہ چلے گا انشاءاللہ کہ کون کہاں پہ کھڑا ہے, کون کیا کر رہا ہے. مجھے تو ابھی بھی انشاءاللہ امید کیا یقین ہے کہ آنے والا دور پھر آزاد کشمیر میں پاکستان تحریک انصاف کا ہی ہے. اچھا سر, یہ تو بات ہوگی سفری سہولیات کے حوالے سے, کیونکہ جو ذرائع ابلاغ ہوتے ہیں یا پھر آمد و رفت کا جو ذریعہ ہوتا ہے, ایک تو ذرائع ابلاغ اگر آپ کا ٹھیک ہوگا تو آپ کے مسائل اجاگر ہوں گے, اور آمد و رفت کا آپ کا سلسلہ ٹھیک ہوگا تو آپ کے لوگ خوشحال ہوں گے. روڈز کے علاوہ یہاں پہ علاقے میں اور کیا کام ہے؟ دیکھیں, روڈز کے علاوہ ابھی جو ہم نے انشاءاللہ جو تعلیمی پیکج ہے اس میں جو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایم ایل اے کا ہوتا ہے, وہ اس نے کیا کرنے ہیں, کس جگہ پہ کرنے ہیں. ابھی جو ہمارے پاس کمی تھی وہ کالج کی تھی, وہ بھی ہمارا انشاءاللہ ہو گیا اسرار میں, ٹھیک ہو گیا. تو یہ ایک اچھا منصوبہ. دوسرا جو صحت کے حوالے سے تھے, وہ ڈسپنسری جو ہمارے پچھلے دنوں میں آئی تھی, ایم ایل اے صاحب نے کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے گاؤں میں 3-4 جگہ پہ ایسی ہیں جہاں پہ ڈسپنسری ہوئی ہے. یہ بھی ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ہوئی. اچھا, یہ وہاں پہ یہ منصوبہ لگ چکا ہے یا یہ ابھی اس کا اپروول ہوا ہے کہ یہ اپروو ہوئی ہے, اب کام کرنا اس نے ابھی شروع نہیں کیا؟ نہیں, کام شروع کر دیے ہیں. یعنی وہ ڈسپنسری فنکشنل ہو چکی ہے, وہ چل گئی ہے ماشاءاللہ. یہ بہت بڑی ایفرٹ ہے, کیونکہ صحت کی سہولیات کہیں بھی رات کو یا دن میں ایمرجنسی ہو سکتی ہے تو پھر دور جانا تھوڑا مشکل ہے. جی مشکل, بالکل ٹھیک. ویسے ماشاءاللہ اس ایریے کا ویو بہت اچھا ہے, اور بالکل سامنے جو ہے وہ ایمز کی جو نئی بلڈنگ بنی ہے, میڈیکل کالج اور دیگر علاقے, تو یہ آپ کا ایک سیاحتی لحاظ سے بھی ایک بڑا پیارا ایریا ہے اور بالکل سٹی کے قریب ہے. یہ آپ اندازہ کریں کہ آپ ہم اسمبلی سے کتنے قریب ہیں, آپ نے دیکھ ہی لیا. ابھی یہاں سے نظارہ کریں, یہ دیکھیں شفا ہے, اور اس کے سامنے وہ ایمز آ گیا, ساتھ اسمبلی ہال نظر آ رہا ہے. یہی وجہ تو تھی, یہی تو ہم اکثر سوچتے رہتے تھے یار کہ ہم اتنا قریب ہونے کے باوجود, اتنی اچھی جگہ پہ رہنے کے باوجود ہمارے علاقے میں اتنی یہ سہولتوں سے محروم کیوں ہیں. یہ مایوسی لوگوں کے اندر کیوں تھی. یہ خواجہ فاروق صاحب کے دور میں, پاکستان تحریک انصاف کے دور میں, آپ جہاں سے بھی سروے کریں گے آپ کو اندازہ ہوگا یار کتنی چینجنگ آئی ہے. واقعی تبدیلی جو تھی نا وہ نام کی نہیں تھی, عملی طور پر تبدیلی آ رہی ہے ماشاءاللہ. تو آگے ہم کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اس کے بعد آپ کا سفر آگے کس طرف جائے گا؟ انشاءاللہ ادھر ہی رہے گا جی, جہاں کھڑے تھے وہیں کھڑے رہیں گے. نہیں, وہ تو سلسلہ ہے, مطلب آپ نے ترقی سے شروع کیا, روڈ سے شروع کیا, ڈسپنسری ہوئی, دیگر اسکیمیں ہیں, تو آگے مزید اس ایریے کو مزید بلڈ کرنے کی طرف جا رہے ہیں آپ؟ انشاءاللہ جا رہے ہیں. آپ کو جتنا ہم یہاں پہ سہولتیں زیادہ دیں گی, آپ کو پتہ ہے یہاں پہ لوگ آئیں گے, دیکھیں گے اتنی خوبصورتی ہے, لوگ بڑے دور دور جاتے ہیں. آپ کو ٹورزم بہت زیادہ بحال ہوگی. ان منصوبوں کی وجہ سے ٹورزم ہمارے گاؤں کا بہت بحال ہوگا. جیسے آپ اوپر آتے ہیں نیچے نظارہ دیکھتے ہیں تو بندے کو ویسے بھی بہت اچھا ہے اس علاقے کا. اچھا سر, ایک چیز اور بتائیے گا, آپ کی ذاتی زندگی کے حوالے سے بھی ہے کہ آپ کا بزنس جو ہے وہ بیسیکلی لاہور میں ہے, آپ سیاست میں بھی ہیں اور اپنے علاقے کو بھی ٹائم دیتے ہیں, تو ان دونوں چیزوں کو کیسے مینج کرتے ہیں آپ, یہاں بھی وقت دینا اور اپنے بزنس کو بھی ٹائم دینا؟ اصل میں یہ ہے کہ جب اس کام میں آیا تھا تو یہی سوچ کے آیا تھا کہ ہم نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. تو جب خدمت کا جذبہ ہو تو میں تقریباً بہت عرصے سے, جب سے یہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بنی ہے, بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں, مجھے لوگ یہاں پہ اکثر سوال کرتے ہیں میرے حلقے کے لوگ کہ آپ جب بھی ہم دیکھتے ہیں یہاں ہوتے ہیں تو لاہور کیسے ہوتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ ہر سنڈے کو اگر کوئی گاؤں میں کوئی مسئلہ ہے, کوئی ضرورت ہے ہماری, تو کوشش کرتے ہیں ہر جگہ پہ پہنچتے ہیں. یعنی آپ کی جتنی بھی مصروفیات ہوں آپ اپنے لوگوں کے علاقے کے لوگوں کے ساتھ موجود رہتے ہیں. چلیں, آپ سے تو ہم نے ساری گفتگو آپ سے کی, منصوبوں کے بارے میں بھی جانا, اب ہم عوامی رائے لے لیں, کیا خیالات؟ ٹھیک ہے, آپ لیں, بالکل حاضر ہیں جی, انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا ہی رزلٹ ملے گا. چلیں جی, یہاں سے اب ہم چلتے ہیں. مہتاب عوان صاحب سے تو ہم نے ساری چیزیں سنی, جو منصوبہ جات ان کی ایفرٹ سے یا اپوزیشن لیڈر کی ایفرٹ سے یہاں پہ اس علاقے میں لگی, اور بطور سینئر نائب صدر انہوں نے یہ بھی کہا کہ مظفر آباد کے باقی علاقوں میں بھی کام ہو رہے ہیں لیکن یہاں پہ تاریخی کام ہوا ہے. اب یہ چیز ہم عوام سے بھی جانیں گے کہ واقعی ایسا ہوا ہے. اچھا, ایک روڈ ہماری یہ جو امبور پل ٹو اپر حسن آباد ہے, اور یہ والی روڈ انتہائی ضروری تھی, کیونکہ یہ وہ مین روڈ ہے جو جب رستہ اروال گلی سلائیڈنگ کی وجہ سے بند ہوتا ہے تو یہ والا رستہ استعمال ہوتا ہے. جتنی بھی ٹریفک ہے ایبٹ آباد سائڈ سے آتی ہے یا بوئی سائڈ پاکستان کی طرف سے آتی ہے, وہ یہ والا روڈ استعمال کرتی ہے.
اور اس کی حالت یہ تھی کہ یہاں پہ پیدل چلنا مشکل ہوتا تھا. تو اب آپ کے سامنے ماشاءاللہ یہ بھی ہمارے دور میں یہ منصوبہ اسپیشلی فاروق صاحب کی کاوشوں کی وجہ سے یہ والا منصوبہ بھی ہمارا یہ مکمل ہوا ہے. یہ ایک روڈ خواجہ فاروق صاحب کی اور ہمارے دور کی یہ والی ہے. یہ کھبل گلی ٹو کٹلی کی طرف راستہ جا رہا ہے, 0.5 کلومیٹر ہے, اور اس کی جو تخمیناً لاگت تھی وہ 1.25 کروڑ روپیہ تھی. تو یہ منصوبہ بھی مکمل ہوئے ہیں ہمارے دور میں. یہ روڈ کا برا حال تھا, یہاں سے آنے والا ہر بندہ جو ہے نا وہ سمجھنے جا کے سوٹ لازمی چینج کرتا تھا, یہ حالات تھی اس روڈ کی. یہ ایک منصوبہ ہمارا جو مین منصوبہ ہے وہ یہ والا ہے. یہ روڈ ہے تقریباً 2.5 کروڑ میں یہ تیار ہوئی ہے. یہ لیاٹی سے سرار تک ہے, یہ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے. یہ سرار جانے کے لیے ہمیشہ جو ہے ہم راستہ جو استعمال کرتے تھے وہ تقریباً 10 کلومیٹر بنتا تھا. تو اب یہ 1 کلومیٹر کا روڈ ہے, جس وجہ سے یہ سرار کا پورا گاؤں جو مین آبادی ہے سرار کی, اس یونین کونسل میں جو بڑا گاؤں ہے اس کے جو لوگ ہیں وہ اس روڈ سے اب مستفید ہوتے ہیں. لوگوں کے لیے اتنی سہولت ہو گئی ہے, جو سفر آدھے گھنٹے کا تھا وہ اب صرف 5 منٹ کا سفر ہو گیا ہے. یہ بھی ہمارا ایک مین منصوبہ ہے. پاکستان تحریک انصاف کے دور میں یہ مکمل ہوا ہے اور خواجہ فاروق صاحب کے دور میں مکمل ہوا ہے. اچھا, ایک روڈ ہماری یہ تقریباً 0.25 کلومیٹر تھی, یہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. یہ مین روڈ ہے جو اس یونین کونسل کے مین سارے جو گاؤں ہیں یہ روڈ اس کے لیے استعمال ہوتی ہے. یہ ابھی 0.25 کلومیٹر ہماری تیار ہو گئی ہے, اور 1 کلومیٹر مزید جہاں سے یہ ختم ہو رہی ہے وہاں سے آگے اس کا ٹینڈر لگ گیا, ٹینڈر ہو گیا ہے, وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد کام شروع ہو جائے گا. یہ 0.25 کلومیٹر یہ تیار ہو گئی, یہ مین روڈ ہے. یہ امبور سے کٹلی کی طرف جا رہی ہے یہ مین روڈ. اس وقت ہم موجود ہیں ایک اور ان کی ایفرٹ سے جو مکمل ہوا منصوبہ لنک روڈ ہے. یہ اس وقت ہم مہتاب صاحب کس جگہ موجود ہیں؟ یہ سیری جگہ ہے. یہ میں آپ کو پہلے یہ ذکر کیا تھا, یہاں پہ جو 8-10 فیملی ہیں. اچھا, یہ وہ لنک روڈ ہے جس کا آپ نے سٹارٹنگ میں آغاز میں 60 فیملی کے لوگ ہوں گے. جی. تو یہ وہ منصوبے ہیں جس پہ ہمیں زیادہ پیسے ہمارے پاس سے لگے, کیونکہ ان لوگوں کی ضرورت تھی. تو ہم نے اس میں سے وہ پیسے, میں نے کہا ہے نا, جو منصوبہ ہے وہ لگائے. اس وقت کھایا نہیں کہ چھوٹے چھوٹے منصوبے اگر ہم کھا لیتے تو یہ کیسے یہ لینک بن سکتا تھا. اگر یہ 200 فٹ کا لینک تھا تو ہم نے اسے کوشش کی 400-500 فٹ کا بنائے, یعنی آپ نے اسے انکریز کیا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں. تو اس لنک کے حوالے سے ہم یہاں پہ جو لوکل لوگ ہیں ان سے بات کرتے ہیں. اس لنک روڈ پہ یہاں پہ جو آس پاس مستفید ہونے والے علاقہ مکین ہیں ان سے گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم. آپ کا نام؟ زکریا بھائی. ابھی ہم آپ کے سارے علاقے کا ہم نے وزٹ کیا, دیکھا مختلف جگہوں پہ مختلف کام ہوئے ہوئے ہیں, اور مہتاب عوان صاحب جو یہاں کے اس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں, اور بقول ان کے انہوں نے اس علاقے کے لیے بڑا کام کیا ہے. اور ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ کہنا بھی اور ماننا بھی ہے کہ پی ٹی آئی کے دور میں یا پی ٹی آئی کی ایفرٹ سے یہاں اس علاقے میں کام ہوا ہے. تو اس بات سے آپ کتنا متفق ہیں؟ جی, پہلے تو میں کہنا چاہوں گا کہ ان کے ماننے یا نہ ماننے سے تو فرق نہیں پڑتا, فرق پڑتا ہے عوام کی رائے سے. ایگزیکٹلی. ہم تو بالکل کھلے سرعام کہتے ہیں کہ جتنے کام اس وقت اس دور میں ہوئے, اس سے پہلے ہمیں منظر عام پہ نظر نہیں آئے. اسکیمیں آتی رہیں جاتی رہیں, لیکن آج تک ان کو زمین پہ ہم نے نہیں دیکھا. بہت کم ایسا ہوا کہ ہم نے کچھ اسکیمیں جو ہیں زمین پہ دیکھی ہوں, کام ہوئے ہوں. لیکن اس وقت ہم برملا اعتراف کرتے ہیں کہ مہتاب صاحب کی قیادت میں اس دفعہ جتنے بھی پروجیکٹس آئے ہیں وہ سارے زمین پہ موجود ہیں, نظر آئے ہیں, کام ہوئے ہیں. کم پروجیکٹس ملے ہیں, کام زیادہ ہوئے ہیں. وہ ساری جو یہ محنت ہے وہ ہماری مہتاب صاحب ہیں, ان کی بھرپور محنت ہے, بھرپور کاوشیں ہیں, ان کی بڑی مہربانی ہے علاقے کے لیے. جتنے بھی اس سے پہلے آج تک ترقی کے جتنے منصوبے ہوئے ہیں, چند ہوتے رہے ہیں نام لینے کے لیے صرف, لیکن اس کے بعد آج کے اس دور میں اس وقت میں جتنے بھی کام ہوئے وہ سارے فیلڈ میں نظر. اچھا, آپ یہ کام جو یہاں پہ اس دفعہ ہوئے ہیں اس ٹینیور میں, یہ کام آپ پہلے اس سے پہلے آپ نے ایوان بالا تک پہنچائے, لوگ جو یہاں کے ذمہ داران تھے ان تک پہنچائے, اس دور میں کیوں نہیں ہوئے یہ کام؟ ذمہ داران تک پہنچنے کے لیے آپ کے پاس جو لوکل تعلقات ہوتے ہیں, جس طرح ہر جماعت کے اپنے آپ کی طرف نمائندے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. نمائندوں کا جتنا زیادہ شوق ہوگا, ذوق ہوگا, اس حوالے سے کام ہوتے ہیں. نمائندے آتے ہیں لیکن لوگ اپنی اسکیمیں لے کے یا تو کھاتے رہے ہیں یا اپنے صرف ذاتی حد تک یوز کرتے رہے ہیں. لیکن عوام جہاں اجتماعی ضرورت تھی وہاں پورے نہیں ہوئے. ذاتی ضرورت پوری ہوتی رہی ہے, آگے بھی ہوتی رہی ہے, پیچھے بھی ہوتی رہی ہے, لیکن اجتماعی ضرورت جہاں تھی وہ نہیں ہوئی. اجتماعی جتنی ضرورتیں وہ ساری اس دفعہ تقریباً میکسیمم نظر آئی ہیں. تو اس سارے کام کا کریڈٹ آپ کس کو دیتے ہیں؟ یہ تو برملا ہم اعتراف کرتے ہیں کہ مہتاب صاحب کی کاوشیں ہیں. خواجہ فاروق صاحب جو ہمارے پولیسی لیڈر ہیں, ہمارے ایم ایل اے بھی ہیں, ساری ان کی محبتیں محنتیں ہیں. تو سب سے زیادہ کریڈٹ تو مہتاب عوان صاحب کا ہے کہ وہ اگر یہ اتنی محنت نہ کرتے, اتنا توجہ نہ دیتے, تو میرا نہیں خیال کہ یہاں سارے کام ہو سکتے. ٹھیک ہو گیا. میرے ساتھ ایک اور بھائی بھی موجود ہیں. السلام علیکم. آپ کا نام؟ عمر بھائی, آپ کے بارے میں یہ سنا ہے کہ یہ جو لنک روڈ جو آپ کے گھر کو ڈیفینیٹلی ٹچ کرتی ہے یہاں سے, جب یہ بنی تو سب سے زیادہ خوشی آپ کو ہوئی کیونکہ آپ کو پتہ نہیں تھا کہ میرے گھر کے لیے ایک روڈ جا رہی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. مہتاب عوان صاحب کی بڑی کوششیں رہی ہیں اس لنک روڈ اور اس کے علاوہ پورے گاؤں کی لنک روڈز کے لیے. تو
यानी कि जिस टाइम ये बन रही थी बिल्कुल हमें नहीं पता था कि अचानक से काम शुरू हो गया और अचानक से बनना शुरू हो गई। ठीक। तो हमें बस इनकी कोशिशों की वजह से, और ये काफ़ी यानी कि एक्टिव रहे हैं इस इलाके में भी और इसके अलावा बाहर मुजफ्फराबाद शहर में भी, तो इनकी कोशिश की वजह से काफ़ी काम यानी इस गांव में, इस इलाके में हुए, तो इनका मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार। बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई कि आपके इलाके में काम हुआ है, और इसका क्रेडिट आप किसको देंगे? जी बिल्कुल, इसका डेफिनेटली क्रेडिट जो है ना मेहताब अवान साहब को और इनकी पूरी टीम को जाता है, क्योंकि इनकी बहुत ज़्यादा कोशिश है ये अपने गांव की और अपने मोहल्ले की फलाह के लिए। ठीक हो गया, तो इसका क्रेडिट डेफिनेटली जो है ना मेहताब अवान साहब को जाता है। बहुत शुक्रिया। ये हमने अवामी राय भी यहाँ जानी। अब हम वापस जाते हैं जनाब मेहताब अवान साहब की जानिब। सर, जितनी भी रोड्स यहाँ पे कंप्लीट हुई हैं वो उनका ज़रा ब्रीफली आप बता दीजिए कि कौन कौन सी लिंक रोड्स आपने यहाँ पे बनाई हैं और कौन कौन सी जो है वो अंडर कंस्ट्रक्ट हैं अब? अच्छा, लिंक रोड से तो नहीं, मैं मेन रोड से शुरू होता हूँ। मुझे याद है कि 20-25 साल पहले हमारे जो इलाके की मेन रोड है, जो जब रवाल गली स्लाइडिंग बंद होते हैं तो अम्बोर वाली वो रोड इस्तेमाल होती है। जब से बनी है आज तक किसी ने उसे नहीं देखा था। वो हमने बनाई है, अम्बोर पुल से शुरू होती है। एक हमने अम्बोर पुल से धनी ढूंढा वाली बनाई है। उसमें ये बहुत सारे गाँव, कोई 25-30 गाँव रोड से। अच्छा, वो उस पे जो काम हुआ अभी आते हुए हमने देखा, वो आपके टेन्योर में और आपकी वजह से हुआ। और दूसरा एक रोड हमने बनाई है जो शेरी से ही अब समझ लें सराड़ में है, तो वो रोड है जो लोगों, जिससे सबसे ज्यादा लोग मुस्तफीद होते हैं। ठीक, क्योंकि वो वही सफर है जो 10 किलोमीटर सराड़ वाला भी वही चक्कर है कि 1 किलोमीटर पे हो गया था। ठीक हो गया। वो रोड बनी है। कुटली में हमारे 3-4 मंसूबे रोडों के हुए हैं। ये शेरी में हुए हैं, रवालगली में हुए हैं, कंगड़ में हुए हैं, और एक रवालगली से चोटली मंसूबे है वो हुए, ब्रारकोट में हुए हैं, पूरी यूनियन काउंसिल में शोड़ा में हुए हैं, ऊपर लुंडी लड़ियाँ एक जगह जहाँ पे कभी कोई काम नहीं हुआ था वहाँ पे हुए हैं। तो ये सारे मंसूबे जो है, आपने लोगों को हैरान कर दिया। इंशाल्लाह काम जहाँ पे हम खड़े हैं, या आप बच्चे से इंटरव्यू कर रहे थे, तो ये बच्चे के जो वालिद हैं वो कह रहे थे मुझे यकीन ही नहीं आ रहा हमारे इतनी होगी, ये तो मैंने नहीं देखा, हमें भी किसी ने। एग्जैक्टली जी, इससे पहले ये होता था, अब काफी चेंजिंग आ चुकी है सियासत में भी और बाकी चीजों में भी। पहले वादे, तसल्लियां और ये चीजें होती थी, अब लोग चाहते हैं कि ऑन ग्राउंड काम। हमारे बाद जो आएगा ना उसे काम करने ही पड़ेगा। साहब से हम अब क्या एक्सपेक्ट करेंगे आगे? इंशाल्लाह जी, हम इसी तरह अपना सफर जारी और सारी रखेंगे। अपने इलाके के लिए जरूर कोशिश करते रहेंगे, हर वो मंसूबा लाने की कोशिश करेंगे जिसकी जरूरत हमारे गाँव को है। ठीक हो गया। तो आपका यहाँ के जो लोग हैं उनके लिए कोई मैसेज? ये लोग यहाँ के, मैंने आपको पहले भी बताया था कि बहुत अच्छे लोग हैं। अल्लाह इनको सलामत रखे, इनका जज्बा ऐसे ही कायम रहे जैसे ये पहले हमारे साथ ताउन करते रहे। इंशाल्लाह उम्मीद है तो वो करते रहेंगे। जो नया आएगा, जो इलेक्शन लड़ने आएगा, ये जो काम के लिए आएगा, उसे पता होगा ग्राउंड पे हमने क्या कर दिया। बतौर सियासी वर्कर, और बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलके। मुझे अपने सियासी हरीफ कहते हैं, यार आपने मुश्किल डाल दी हमारे लिए। सही है। तो चलें, हमारे प्रोग्राम का बेसिकली जो थीम है, जो मकसद है, वो ये है कि काम हो, भले वो पीटीआई ने किया हो या किसी भी जमात ने। प्रोग्राम का थीम और मकसद, और यहाँ पे आने का मकसद और दीगर जगहों पे जाने का हमेशा ये मकसद होगा कि हम ये चाहते हैं कि जो मंसूबे आज मुजफ्फराबाद में लगे वो ऑन ग्राउंड लगने में चाहिए। आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा। उम्मीद करते हैं कि आगे भी आप अपनी ये एफर्ट इलाके के लिए जारी रखेंगे। और आपके अंदर एक और चीज़ देखी कि आपके अंदर एक जज्बा नजर आया है कि आप खिदमत करना चाहते हैं। तो इंशाल्लाह मुझे यूनियन काउंसिल पंतरीन से इजाजत दीजिए। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद हनीफ और मेरे साथ मोहम्मद मेहताब अवान साहब, सीनियर नायब सदर जिला मुजफ्फराबाद आज की शख्सियत है। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।